पहले तो मैं देखते रहो टीवी की शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने यहाँ तक रसाई किया है और मेरे ख्यालात का जो है ना इजहार करने के लिए मौका दिया हुआ है। जब मैं अपनी एजुकेशन से फारिग हुआ और पाकिस्तान में मैं अपनी जॉब शुरू किया तो उसी वक्त मुझे पता नहीं था कि यह कनाडा कहाँ है, किधर है, लेकिन मुझे अपनी इंस्टीट्यूशन की तरफ से एक लेटर आया कि आप कनाडा के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो उस वक्त मैं वहाँ अच्छी जॉब कर रहा था। मैंने कहा यार मैं क्यों जाऊँ, मुझे यहाँ अच्छी जॉब है तो मैं जाऊँ क्यों, अपने मुल्क में ही करूँगा कि का बेटर रहा। लेकिन वक्त के साथ साथ मैं माली हालात वो जो मैं करना चाह रहा था वो नहीं हो सका। तो इसी वजह से फिर मैंने अपने पेरेंट्स से परमिशन लेकर कनाडा के लिए अप्लाई किया और वक्त के साथ फिर आहिस्ता आहिस्ता टाइम गुजर गया और मेरा 2004 में फिर मेरा वहाँ पर यहाँ के लिए सिलेक्शन हो गया और मैं यहाँ आ गया। यहाँ आने का मकसद ज़ाहिर बात है, जब एक बंदा एक जगह से दूसरी जगह आता है या दूसरी कंट्री में जाता है तो इसके बहुत ज़्यादा मकासद होते हैं। ये कोई आसान बात नहीं है, ये मैं आपको रिपीट करता हूँ, ये कोई आसान बात नहीं है। अपने फैमिली, अपने रिश्तेदार, अपने इलाका, अपने गाँव, अपनी लैंग्वेज, अपने रहन सहन को छोड़कर एक ऐसी जगह जहाँ पर आपको कुछ भी पता नहीं है और वहाँ जाना और वहाँ सेटल होना कोई इतना आसान बात नहीं होती। लैंग्वेज का प्रॉब्लम होती है, खाना पीने का प्रॉब्लम होती है, हर चीज़ वहाँ से डिफरेंट है। तो इस चीज़ को तैयार होकर आना, मेंटली तैयार होकर आना पड़ता है। जब तक मेंटली तैयार होकर नहीं आएंगे, मुसम्मम इरादे से नहीं आएंगे, बहुत से लोग ऐसे हैं जो यहाँ आकर नाकाम होकर चले गए हैं और फिर वहाँ से फिर वापस आते हैं। इसकी वजह यही है कि वो मेंटली तैयार नहीं होते। ओ दो किश्तियों में पाँव रखने वाली बात होती है, तो उसमें नाकामी हो जाती है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर आते हैं और मेहनत करते हैं और वो कामयाब होते हैं। बहुत लोग हमसे मुझसे भी ज़्यादा अच्छे कामयाब हो रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, उनके कई रेस्टोरेंट्स के बिजनेस ओपन करते हैं। यहाँ का गवर्नमेंट है, यहाँ का स्टेबलाइज गवर्नमेंट है जो आम लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल है। मैं इतना वो नहीं था, मैं यहाँ आकर 2 साल के बाद मैंने अपने लिए घर बाई किया। इसका मतलब ये नहीं है कि मेरे पास इतने पैसे थे, लेकिन यहाँ इन गरीबों के लिए बैंक का ऐसा सिस्टम है जो घर बाई कर सकता है। आज मैंने अपने घर बाई किया है। कई बच्चे, जब मैं वहाँ 18 स्केल में था तो मैं उस वक्त में साइकिल चला रहा था। आज इधर मेरा बेटा 11th ग्रेड 12th ग्रेड में है, BMW गाड़ी चला रहा है, गाड़ी रखा हुआ है। तो इतना फ़र्क तो है। वो इसकी रीज़न ये है कि बिहाइंड मेहनत भी है और यहाँ के फैसिलिटीज़ भी हैं। इसी वजह से यहाँ पर मेरे ख़्याल के मुताबिक जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं उनको करना चाहिए, उनको मेहनत करना चाहिए, उनको यहाँ के एजुकेशन के हिसाब से, यहाँ के रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपना आप को अपग्रेड करना चाहिए। यहाँ बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं। पाकिस्तान की आबादी से यहाँ 10 गुना कम है और यहाँ की एरिया 10 गुना ज़्यादा है। तो इस वजह से यहाँ पर अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है। दूसरी बात यह है कि यहाँ के क्लीनिंग के बारे में आपको अंदाज़ा होगा कि यार आपको दिखाएंगे, व्यूज़ में भी वीडियोज़ में भी दिखाएंगे कि ये जगह कितना क्लीन और साफ़ है। यहाँ कोई भी बंदा आपको नज़र नहीं आएगा जो आपको गार्बेज का एक टुकड़ा भी बाहर फेंकता हो। कोई भी चीज़ आप देखेंगे यहाँ पर आपको बाहर नज़र नहीं आएगा, सवाए एक साइकिल इधर मेरा भतीजे ने रखा है, वो आपको नज़र नहीं। वो भी हमारी आदत है, इस आदत को ठीक करने की अच्छा ज़रूरत है। मैं अपना एक वाक़या भी सुनाना चाहता हूँ। मैं पाकिस्तान गया 2 साल पहले, तो मैं टैक्सी में जा रहा था। टैक्सी के साथ में कोई पॉप, कोई कोल्ड ड्रिंक हम पी रहे थे। वो पी कर वो ड्राइवर ने बाहर फेंक दिया।
بہت پاپ. اور میرا تو ہاتھ میں نے پی کے ختم کیا تھا، لیکن میرے ہاتھ میں ہی تھا کیونکہ میں یوزڈ ہوں یہاں کا. تو اس نے باہر پھینک دیا، تو میں نے ٹیکسی کو کہا کہ گاڑی کھڑی کرو. گاڑی کھڑی کیا اور میں نے جا کر وہ بوتل اٹھایا اور لا کر اس کے ہاتھ میں دے دیا کہ اس کو دوبارہ کہیں ڈسٹ بن میں ڈال دو. تو یہ کتنی شرم کی بات ہے، ہم اپنے ملک کو صاف نہیں رکھتے ہیں. تو ہم کس طریقے سے صفائی وہاں پر بیماری کیسے نہیں ہوگی. ہمیں ہر چیز کا کلیننگ کا خاص خیال رکھنا چاہیے. تو خاص کر گورنمنٹ بھی اسی سلسلے میں بہت ایکٹیو رول کرتی ہے کہ یہاں کی گاربیج کو اٹھانا، پک کرنا، ٹائم پہ پک کرنا، تو وہ چیز کرتے رہتے ہیں. اس لیے صفائی یہاں سب سے پریورٹی پہ ہم، چاہے وہ پرائم منسٹر بھی کیوں نہ ہو، وہ اپنا گاربیج خود لے جا کر گاربیج بن میں پھینکتا ہے. تو ہم لوگوں کو اس کو عادت کو اپنانا چاہیے، اور اس سے آپ کی ملک بھی صاف ہوگی، آپ کی دماغ بھی صاف ہوگا، آپ کی ایک اچھی مثبت سوچ کریٹ ہوگی. تو یہ ایک گورنمنٹ کا کام نہیں ہے، سب کا انڈیویجول کام ہے. تو اس کا خیال رکھنا چاہیے. تو لاسٹ میں آپ یوتھ کو کیا میسیج دینا چاہو گے؟ گلگت یوتھ کو، خاص ڈش یوتھ کو، پونیال یوتھ کو؟ پونیال یوتھ، گلگت یوتھ، چاہے جو یوتھ جہاں پر بھی ہوں، میں بہت ان کو لائک کرتا ہوں، بہت ان ٹچ رہنے کی کوشش کرتا ہوں اور ان کو ایڈوائس بھی کرتا رہتا ہوں. اکثر مجھے دیکھتے ہیں تو وہ پسند بھی نہیں کرتے ہیں کہ یار ایڈوائس کیوں کرتے بار بار. لیکن ان کو میں یہی کہتا ہوں، دو چیزیں مسٹ رکھنا، ایک ہارڈ ورکنگ ہے اور دوسرا یونٹی. یونٹی سے آپ لوگ بہت کچھ سیکھ بھی سکتے ہو، کچھ کر بھی سکتے ہو. مثال کے طور پر میں اپنی بات کرتا ہوں. میں ایک چھوٹی سی فیملی ہے میرے، یہاں پر 3 بچے ہیں، ایک وائف ہے، میں ہوں، 5 ہیں. میرے بچے میرے ساتھ سپورٹ کر رہے تھے اور میرے ہاتھ بٹا رہے تھے. انہوں نے جو سپورٹ کیا مل کر اپنے اسکول میں جانا، اسکول کی پڑھائی کے ساتھ اور میرا ہیلپ کرنا، جاب کرنا، جو بھی پیسے ملتے تھے، ابو یہ لے لو پیسے گھر بائی کرو، یہ لے لو پیسے بزنس بائی کرو. تو ان کی وجہ سے ہے. میں بذات خود میں صرف یونٹی کریٹ کرنے والا آدمی ہوں. یونٹی میں برکت ہے. اس میں مسائل بھی آتے ہیں، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی بھی ضرورت ہے. یہ یوتھ کے لیے میرا یہی ہے کہ یہ ملک یا گاؤں کو چلانا، ملک کو چلانا یوتھ کی ذمہ داری ہے. کل یوتھ نے سنبھالنا ہے. اس لیے یوتھ کو انڈرسٹینڈ سے کام کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص کر ایجوکیشن کو بھولنا نہیں ہے. یاد رکھو، ایجوکیشن از دا فرسٹ پوائنٹ. سیکنڈ پوائنٹ ٹیکنیکل ایجوکیشن. آج کل ماسٹرس کرو گے لیکن آپ کے پاس جاب ملنا بہت مشکل ہے. لیکن آپ کے پاس ٹیکنیکل جاب ہو تو آپ کے پیچھے لوگ پڑیں گے، پیچھے لوگ پڑیں گے. میں مثال دے رہا ہوں، یہاں پر ایک الیکٹریشین یا ایک پلمبر یا ایک کارپینٹر جتنا پیسے کما رہا ہے، وہ ایک اتنا ماسٹرس یا پی ایچ ڈی والا نہیں کماتا ہے. تو ٹیکنیکل ایجوکیشن جو فائنینشیل اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے سب سے اچھا سورس ہے. اس لیے میں جب بھی کوئی یوتھ سے میری ملاقات ہوتی ہے، بات ہوتی ہے، تو میں اسی معاملے پہ بات کرتا ہوں کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کو امپروو کرو.